बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू नन खपल टॉपिक वड़ांदी बूजू एडवर्बियल क्लास बंग शुरू कर। हाँ नो मंगा एडवर्ब क्लास शुरू करेउ मंग क्लास शुरू गोरा माता सुतवेलिउ ची एडवर्ब क्लास दा डिपेंडेंट क्लास सब टाइप दे बिया प एडवर्ब क्लास की बिया दागी खपल टाइप्स दी यो एडवर्बियल क्लास ऑफ टाइम दे यो एडवर्बियल क्लास ऑफ प्लेस दे यो एडवर्बियल क्लास ऑफ फ्रीक्वेंसी दे यो एडवर्बियल क्लास ऑफ मैनर दे सही दा कना दा सशे दी दा द एडवर्ब्स खपल टाइप्स दी बिया द हर यो टाइप खपल जान ला क्लास दे नो ते सो एडवर्बियल क्लास तो कम के दा एडवर्बियल क्लास के दा कम टाइप्स दी मने मंग सरे एडवर्बियल क्लास ऑफ टाइम एडवर्ब होता तमा वेल्यू ची एडवर्ब सतवई अर आगलब स्टा ची गयो जुमला की यो वर्ब या एडवर्ब या बल एडवर्ब या यो एडजेक्टिव मॉडिफाई कई मतलब दागे बारा की मंगला नोर एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन रा कई नागे तमंग सवायु एडवर्ब वयु अब या क्लास सतवई अर आगलपाद मजमुवीता ची भाई की खपल सब्जेक्ट मी वर्ब मी हो दा वया खपल पुल सेंस वर्कई या बेना वर्कई अब दी सरबा दा बा द सेंटेंस ये वही सही दा कना दा ब सेंटेंस ये वही सही गोरा एडवर्बियल क्लास ऑफ टाइम से तवायु दा मसर दे एडवर्ब आगा टाइप दे च दा मंगता इट टेल्स अस फॉर हाउ लॉन्ग या व्हेन समथिंग हैज अकर्ड आर विल अकर दे मतलब दा दे च दा मंगता द एक्शन ड्यूरेशन खई च दा एक्शन कीगी दा द कम वक्त न शुरू दे या ब कम वक्त कीगी दा मंग सरा सकई दा इंफॉर्मेशन रा गई चेहरा दा एक्शन बा कले कीगी या दा एक्शन द सोना वक्त ना जारी दे सही दे जी नो दे तम सवायु एडवर्बियल क्लास ऑफ टाइम दा मंग सरा टाइम शो गई दा दरी एक्शन टाइम सकई टाइम मंगता आइडेंटिफाई कई डिफाइन कई संगे डिफाइन कई दे उस एग्जांपल दर को मगोरे I will arrive when the dinner is ready. गोरा वैसे बराज़मा चिकला दा रोटी तैयार शी कला दा रोटी तैयार शी ता सुकीन इन उज़ब अमराशा मगोरे दल तचरा when the dinner is ready दा मंग सरसे शीरी दा एडवर्ब क्लास ऑफ टाइम दे दा एडवर्ब क्लास ऑफ टाइम वाले दे जका दे द क्लास जका वही तेरे के सब्जेक्ट हम स्टरे ओ वर्ब हम बकेश्ता सही दा देखिए खपल सब्जेक्ट वर्ब कम्बिनेशन हम स्टरे दिन अलावा देखिए चिकम दे दा टोल अल्फाज यो ग्रुप ऑफ वर्ड देखना दैट इज सेंटेंस की सदन हो क्लास वर्ता जका वही हुकम क्लास दे एडवर्ब क्लास जका दा व्हेन द डिनर इज रेडी दैट सब बारे की इंफॉर्मेशन रख गई दरी अराइव बारे की गोरा दा वही चीज़ बार आदम दारातल ये एक्शन दे कना दारा रशीदत ये एक्शन दे कना दा एक्शन बकरे की चिकला वही रोटी तैयार शी नगोरा दा ग्रुप ऑफ वर्ड दा व्हेन द डिनर इज रेडी दा मंग सर जैसे बारे की इंफॉर्मेशन रखी द अराइव बारे की और अराइव से शेरी दा वर्ब दे नगोरा ती ग्रुप ऑफ वर्ड दा वर्ब मॉडिफाई कना मुझे तमंग सवायु एडवर्ब वाई हो सिर्फ एडवर्ब न रेखा जका चीज़ के खपल दा ग्रुप ऑफ वर्ड्स दी सही दा क्लास दे हो कम क्लास दे एडवर्ब क्लास जका खपल कम्बिनेशन दे बकी और एडवर्ब जका दा एक्शन दा एरायो चिकम दा एक्शन दे चिदा बराजी दा राता को दा बकले कीगी दा का टाइम मंगते शो कई लिहाजा रे तमंग सवायु एडवर्ब क्लास ऑफ टाइम देने अलावा वहाँ पर यो पॉइंट लिख रहे थे एक्शन ऑफ व्हेन अकरिंग द एक्शन ऑफ व्हेन अकरिंग न मतलब दा दे दा एक्शन बा कले कीगी दा उम्दा कशांत दे मतलब दा रे चिपकम टाइम बा दा एक्शन कीगी दाकी माता एग्जांपल लिख रहे रे he said he will go whenever it's time to leave अलग वही आगो वेलो चीज़ बा आग टीम बांधे जमा चिकले दे छूटे टीम शी गोरा दागा दा एक्शन बकरे कीगी he will go जिबा लाते रहने दे रारावान वक्त की बदी रारावान वक्त के कम वक्त की चिकले छुट्टी हुई शी गोरे छुट्टी खोलाने दे शे वेगना सही दा छुट्टी बकीगी बिया बड़ा से की गिरा बवी लियो कई नो लिहाजा दा एक्शन बकरे कीगी दा ही विल गो दा एक्शन बकरे कीगी चिकले दे झूठे टाइम राशि दा ग्रुप ऑफ वर्ड गोरे व्हेन एवर इट्स टाइम टू लीव चिकले दा ग्रुप ऑफ वर्ड
دا موږ سره په شریکه باندې څه ایکسپلین کوي دا هی ویل گو د دا ایکشن چې دا بزي صحیح ده دا ایکسپلین کوي نو لہذا دا ورب دی خو دا ایډورب دی خو دا صرف ایډورب نه دی دا ایډورب کلاس دی ځکه دې کې خپل سبجیکټ ورب کمبینیشن نو ګوره دا ایکشن به کله کېږي د راتلې یو ایکشن دی که نه دا به کله کېږي دا باله کېږي چې کله د چوټیو ټیم شي نو ګوره دې ګروپ آف ورډسو د دا ایکشن څه کوم موډیفای کو د دې په باره کې ایکسټرا انفارمیشن ورکو د دې په باره کې معلومات ورکړو لہذا دې ګروپ آف ورډس ته موږ څه وایو ایډورب کلاس خو دا په ایډورب کلاس کې کم یو کلاس دی ایډورب کلاس آف ټایم ځکه چې موږ ته پکې ټایم ښیي صحیح ده جی دې نه علاوه پکې خبره دا ده چې کنجنکشنز په کم استعمالو کنجنکشن څه ته وایي چې هغه الفاظ چې هغه ورډ چې هغه یو دوه الفاظ یا دوه پریزز یا دوه کلازز یا دوه سنټنسز په خپل منځ کې څه کوي میلاوي دې ته موږ څه وایو دې ته موږ کنجنکشن وایو نو په دې کې به کوم کنجنکشن استعمالېږي وین به پکې استعمالېږي وین ایور وایل بیفور آفټر انټل اینڈ ونس څنګه چې تا ته ما مخکې استعمال کړي وین مې دلته استعمال کړی دی ګوره آی ویل ارایو دا یو کلاس شو وین د ډینر از ریډي دا بل کلاس شو دا دوه کلاسه په څه باندې چې دی دا دوه کلاسه په څه باندې کمباین شوي دي په وین باندې او دې ایز ا هول یو سنټنس جوړ کړی دی نو دې کې دا کم یو کنجنکشن دی دا سبارډینیټ کنجنکشن دی صحیح دی جی دې نه علاوه وین ایور ګوره هی سیډ هی ویل گو وین ایور اټس ټایم ټو لیو دا پکې بل کنجنکشن شو دا که هی سیډ هی ویل گو دا یو کلاس شو whenever it's time to leave دا بل کلاس شو او د دې پرې منځ کې دا کم چې دی دا برج دا کم دا کنیکشن دی دا چا راوستی دی دا د whenever راوستی دی نو لہذا دا whenever موږ سره څه شی دی کنجنکشن دی صحیح ده دا څه شی دی کنجنکشن دی بل اگزامپل دی یو در کومه دا دی چې I will come when I finish my work هلکه وایي زه به راځم چې زه کله خپل کار ختم کړم نو ګوره دلته راتللی یو ایکشن دی که نه او دا ایکشن به کله کېږي دا وایي چې زه کله د خپل کار ختم کړم دا شرط دی پکې که نه چې کله د خپل کار ختم کړي دا به بیا چوټي کوي راځي به نو ګوره دا وین آی فینش مای ورک دا څه شی شو دا ایډورب کلاس شو ځکه دا ایکشن موډیفای کوي دا ایکشن به کله کېږي دا کم ایکشن شو که نه راتله ایکشن دی که نه دا به کله کېږي چې کله هغه خپل کار ختم کړي نو لہذا دا ګروپ آف ورډس ایز ا هول دا ایکشن موډیفای کوي د دې باره کې انفارمیشن راکوي د دې د ټایم باره کې انفارمیشن راکوي کم وخت کې به دا کېږي د دې باره کې انفارمیشن راکوي لہذا دې ټول ګروپ آف ورډس ته موږ څه وایو ایډورب کلاس آف ټایم دا و زموږ نننی ټاپک کولی کیس مسئله یو کین آسک می